तीन अंधेरे थे। पहला पानी का अंधेरा, दूसरा समुद्र का अंधेरा और तीसरा मछली के पेट का अंधेरा। क्या हुआ जब हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली ने निगल लिया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अल्लाह ताला के एक अजीम, बरगुज़ीदा और सब्र की ज़िंदा मिसाल हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करने जा रहे हैं। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उन मुक़द्दस पैगंबरों में से थे जिन्हें अल्लाह ताला ने नैनवा की कौम की हिदायत के लिए भेजा था। नैनवा की कौम बुत परस्ती, नाफरमानी और गुनाहों में डूबी हुई थी। उनके दिलों पर दुनिया की मोहब्बत और झूठे माबूदों का असर छाया हुआ था। ऐसे माहौल में अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा ताकि वो लोगों को अंधेरों से निकाल कर तौहीद की रोशनी की तरफ बुलाएं। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को पूरे प्यार, सब्र और दर्द के साथ समझाया। उन्होंने फरमाया, एक अल्लाह की इबादत करो, झूठे माबूदों को छोड़ दो, गुनाहों से तौबा करो और सच्चाई का रास्ता अपनाओ। कुरान मजीद में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को ज़ुन्नून यानी मछली वाले नबी के नाम से भी याद किया गया है। उनकी ज़िंदगी दावत, सब्र, तौबा और अल्लाह पर मुकम्मल भरोसे की बेहतरीन मिसाल है। लेकिन अफसोस, नैनवा की कौम उनकी बात मानने को तैयार नहीं हुई। इसकी कई वजह थी। सबसे पहली वजह ये थी कि वो बरसों से बुत परस्ती करते आ रहे थे। उनके बाप दादा जिस रास्ते पर थे उसे ही वो सच समझते थे। दूसरी वजह ये थी कि अगर वो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की बात मान लेते तो उनका रुतबा, उनकी दुनिया और उनके झूठे फ़ायदे ख़तरे में पड़ जाते। तीसरी और सबसे बड़ी वजह ये थी घमंड और ज़िद। वो ये मानने को तैयार ही नहीं थे कि हमारे जैसा एक इंसान अल्लाह का पैगंबर कैसे हो सकता है। इसी ज़िद, घमंड और आदतों की वजह से वो सच्चाई को पहचानने के बावजूद भी उसे कबूल न कर सके। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने लंबे अरसे तक सब्र किया। दिन रात खुलकर, छुपकर, नरमी से, सख्ती से, हर तरीके से समझाया। लेकिन जब उन्होंने देखा कि कौम न सिर्फ इनकार कर रही है बल्कि सच्ची बात का मजाक भी उड़ाया जा रहा है, तो उनके दिल को गहरी ठेस पहुंची। ये नाराज़गी किसी नफ़रत की वजह से नहीं थी बल्कि अपनी कौम की हिदायत की फ़िक्र और उनके अंजाम के डर की वजह से थी। इंसानी जज्बात के तहत हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से नाराज़ हो गए। नाराज़गी की इसी हालत में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने एक अहम फ़ैसला कर लिया। वो अल्लाह की इजाज़त का इंतज़ार किए बिना अपनी कौम को छोड़कर वहाँ से निकल पड़े। ये कोई गुनाह नहीं था लेकिन एक जल्दबाजी थी जो अल्लाह ताला को पसंद नहीं आई। पैगंबरों का तरीका ये होता है कि वो अल्लाह के हुक्म के बिना अपनी जिम्मेदारी नहीं छोड़ते। अल्लाह ताला ने इसी जल्दबाजी पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को एक बड़ा सबक सिखाया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम नैनवा से निकलकर समुंदर की तरफ रवाना हुए। रास्ते में उन्हें एक जहाज़ मिला और वो उस पर सवार हो गए। लेकिन जब जहाज़ समुद्र के बीच पहुंचा तो अचानक तेज़ और ख़तरनाक तूफ़ान आ गया।
جہاز ڈوبنے کے قریب تھا، اس زمانے کے رواج کے مطابق چٹھی ڈالی گئی تاکہ کسی ایک مسافر کو سمندر میں اتارا جائے اور جہاز ہلکا ہو جائے۔ ہر بار چٹھی حضرت یونس علیہ السلام کے نام پر آئی۔ آخر کار اللہ کی مرضی سمجھ کر حضرت یونس علیہ السلام خود ہی سمندر میں اتر گئے۔ جیسے ہی وہ سمندر میں اترے، اللہ کے حکم سے ایک بڑی مچھلی وہاں پہنچی۔ اس مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو نقصان پہنچائے بنا نگل لیا۔ یہ کوئی حادثہ نہیں تھا بلکہ اللہ کی طرف سے ایک خاص انتظام تھا۔ مچھلی نہ ان کی ہڈیاں توڑ سکی، نہ انہیں زخمی کر سکی۔ اللہ نے مچھلی کو حکم دیا تھا کہ وہ اپنے نبی کی حفاظت کرے۔ مچھلی کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام نے پوری طرح اللہ کی طرف رخ کیا۔ انہوں نے اپنی جلد بازی کو مانا اور دل سے توبہ کی۔ وہ بار بار یہ دعا پڑھتے رہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ جب اللہ تعالیٰ نے ان کی سچی توبہ قبول کی تو مچھلی کو حکم دیا کہ وہ انہیں سمندر کے کنارے چھوڑ دے۔ مچھلی نے اللہ کے حکم سے حضرت یونس علیہ السلام کو سلامت حالت میں باہر نکال دیا۔ ادھر نینوا کی قوم پر عذاب کے نشان دکھائی دینے لگے۔ ڈر اور پچھتاوے میں پوری قوم اللہ کی طرف لوٹ آئی۔ سب نے سچے دل سے توبہ کی، ایمان لائے اور گناہوں سے رک گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کی اور عذاب کو ہٹا لیا۔ قرآن بتاتا ہے یہ وہی قوم ہے جسے عذاب سے پہلے رحمت مل گئی۔ پھر جب عذاب ٹل گیا تو قوم کو احساس ہوا کہ جس نبی کی بات انہوں نے نہیں مانی وہی ان کے لیے رحمت تھے۔ انہوں نے حضرت یونس علیہ السلام کو ڈھونڈا اور اللہ کے حکم سے وہ انہیں پھر مل گئے۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کے پاس لوٹے اور انہیں ایمان کی حالت میں پایا۔ اس کے بعد حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کے بیچ رہ کر انہیں دین کی تعلیم دیتے رہے اور صحیح راستے پر قائم رکھا۔ ان کی زندگی صبر، توبہ اور اللہ کی رحمت کی زندہ مثال بن گئی۔ پیارے ناظرین، اس واقعے سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ صبر کرنا اللہ کو بہت پسند ہے۔ جلد بازی نیک لوگوں سے بھی ہو سکتی ہے، لیکن سچی توبہ ہر غلطی کو معاف کروا دیتی ہے۔ ہدایت دینا نبی کا کام ہے، لیکن دلوں کو بدلنا صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اور سب سے بڑی بات، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ توبہ کا دروازہ آخری سانس تک کھلا رہتا ہے۔ تو ویورز، ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں، شیئر کریں ان اپنوں میں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔